बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, आज हम आपके पास एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं। आज का हमारा टॉपिक है बच्चों को ज़िम्मेदार कैसे बनाएं। अक्सर ऐसे होता है कि हमारे पास वालिदैन आते हैं और आकर शिकायत करते हैं कि हमारे बच्चे हमारी बात नहीं मानते, हमारा कहना नहीं मानते और घर में जो है वो मस्तियाँ करते हैं, शैतानियाँ करते हैं, घर का माहौल ख़राब करते हैं, जिसकी वजह से ये मसाइल पैदा होते हैं। तो इस सिलसिले में मैं आज आपके पास चंद गुजारिशात लेके आया हूँ। आपने वीडियो पूरी देखनी है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब इस वीडियो को मुकम्मल देख चुके होंगे तो आपके पास ऐसे जो है वो सॉल्यूशंस होंगे कि जिससे आपके बच्चे ना सिर्फ जो है वो आपका कहना मानेंगे बल्कि घर के एक ज़िम्मेदार फ़र्द की हैसियत से घर में रहेंगे। तो इस सिलसिले में जो है वो सबसे पहला जो काम आपने करना है वो है कि बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटी और ऑनरशिप दें। आम तौर पर जो ऐसे होता है कि हम जो है वो बच्चों को किसी मामले में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं देते हैं और ना ही उनको जो है इस बात का एहसास दिलाते हैं कि वो इस घर के ऑनर हैं या उनको जो है मुख्तलिफ चीज़ों की ऑनरशिप मालकाना हकूक नहीं देते, जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो सारी उम्र या एक उम्र के एक हद तक जो है ये महसूस करते हैं कि ये उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है या ये काम उनके ज़िम्मे नहीं था, लिहाजा जो है वो जो मसाइल आपको पेश आते हैं फिर इस वजह से आते हैं। तो आपने जो पहला बुनियादी काम करना है वो ये है कि बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज दें, उनको ऑनरशिप दें। अब इसके ऊपर बात करेंगे कि ये डिलीवर कैसे करना है, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे कि वो जिम्मेदारियाँ कौन कौन सी हो सकती हैं जो हमने बच्चों को देनी हैं, जिसके नतीजे में आपके बच्चे करके एक मुफीद फ़र्द साबित हों, जिसके नतीजे में बच्चे आपका कहना माने, जिसके नतीजे में बच्चे जो हैं वो आपके कंट्रोल में आ जाएं और घर का एक बेहतरीन फ़र्द बन जाएं। तो इस सिलसिले में मैं आपसे गुजारिश ये करूँगा कि आप बच्चों को जो है वो आगाज़ यहाँ से करें कि जैसे सुबह का नाश्ता, रात का खाना या दोपहर का, या कम से कम एक खाना आप जो है वो लाजमी इकट्ठे बैठ के खाएँ। अगर तीनों हो जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन कम से कम घर में एक खाना जो है सारे अफराद मिलकर ज़रूर खाएं और बच्चों को बर्तन उनसे लगवाएं और उनसे ही उठवाएं, लेकिन इससे पहले उनको ट्रेनिंग दे दें ताकि जो है वो बच्चे जो हैं बर्तन तोड़ने या दीगर मामलात करने के हवाले से या इस दौरान मस्तियाँ जब करते हैं बर्तन उठाए हुए तो उससे बर्तन टूटने का खदशा होता है, तो वो उससे गुरेज हो सके। उनको इस बात की ट्रेनिंग दें, उनको अपने साथ जिम्मेदार बनाएं और उनको जो है ट्रेनिंग देने के बाद फिर इंडिपेंडेंट करें कि वो मैट, अगर ज़मीन पे बैठ खाना खाते हैं मैट बिछाएं या डाइनिंग टेबल है तो डाइनिंग टेबल पर बर्तन वगैरह वो रखें। इससे जो है वो बच्चों के अंदर एक ओनरशिप का रवैया पैदा होगा और उसके अलावा ये बच्चे जिम्मेदार होंगे। इस तरह बर्तन उठाने की जिम्मेदारी भी उनको ही दें। इसके साथ साथ सुबह के वक्त जब हम नमाज के लिए उठते हैं या सुबह जागते हैं जब, तो बिस्तर को क्लोज करने या रात के वक्त बिस्तर को बिछाने की जिम्मेदारी बच्चों को दें। यानी कि साथ हेल्प, आगाज में आपको खुद उनकी हेल्प करना पड़ेगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है वो उनको जिम्मेदारी दे दें, ये काम उनके हवाले कर दें। तो इससे जो है वो बच्चों के अंदर एक ऑनरशिप फील होगी, उनको जो है महसूस होगा ये काम मेरी जिम्मेदारी है। और ये काम आपने बड़े ऐसे अंदाज में यानी कि खुद उनको पहले करके दिखाना है, फिर उनको साथ थोड़ा थोड़ा मसलन आज बेटा तकिया आप ले आओ, मैं जो है वो बिस्तर बिछा देती हूँ और ये मैट बिछा देती हूँ, अगर मैट्रेस वगैरह है नीचे लेटने का जो है वो सिस्टम है, तो जो जिस तरह से बेहतर आपको लगे और आहिस्ता फिर उनसे ये काम करवाना शुरू कर दें और आप जो है सिर्फ निगरानी करें। इसी तरह मैं यहाँ एक मिसाल दूंगा कि नबी अलैहिस्सलाम अपना बिस्तर खुद समेटते थे और हम बाज़ का मैंने देखा है कि बहुत बड़े बच्चे हो जाते हैं, 9-10 साल या 15 साल तक की उम्र तक के बच्चों को मैंने देखा कभी उन्होंने बिस्तर ना उठाया है न समेटा है, और वो घर के अंदर वालदा या मैट जो रखी होती है या दीगर कोई अफराद होते हैं जिसकी जिम्मेदारी होती है, बड़ी बहन है, बाजी है, भाभी है, वट एवर, वो जो भी होता है वो उस एक फ़र्द की जिम्मेदारी होती है। लेकिन जब अगर हम अपने बच्चों को इस तरह की जिम्मेदारियों में साथ शामिल करेंगे तो इससे जो है वो बड़े मुस्बत नताइज घर में बरामद होंगे। इस तरह आमतौर पर ये बात देखने में आती है कि बिजली के आलात जो हैं, बिजली के पंखे, AC या मोटर या दीगर आलात जो हैं वो चलते रहते हैं और जो है वो कोई जिम्मेदारी लेता। तो इस तरह घर के एक फ़र्द को यानी कि जो घर में सबसे बड़ा होता है जिसने बिजली के बिल पे करने होते हैं वो तो परेशान होता है और वो कहता रहता है, लेकिन बाकी अफराद इसको जो है वो थोड़ा सा अहमियत नहीं देते हैं, जिसकी वजह से जो है उसका ब्लड प्रेशर भी हाई रहता है।
تو اس فرد نے جس نے پے کرنا ہے اس کے بلڈ پریشر کو نارملائز کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں بچوں کو اسپیشلی بڑے بچے کو یا مڈ والے بچے کو یہ ذمہ داری دے دیں کہ یہ بجلی کے آلات کی نگرانی تم نے کرنی ہے. جہاں بجلی کے آلات چل رہے ہوں اور وہاں کوئی نہ بیٹھا ہو, جیسے جو ہے وہ لائٹیں ہیں یا جو ہے پنکھے ہیں یا اے سی ہے یا موٹر سم ٹائم جو ہے, تو اس کی نگرانی تم نے کرنی ہے. اس سے دیکھے گا کہ آپ کے نہ صرف بجلی کے بل کے اوپر اثر پڑے گا بلکہ آپ کے گھر کے اندر آپ کے بچے جو ہیں وہ ذمہ دار دن بدن ذمہ دار ہوتے جائیں گے اور رسپانسبلٹی ٹیک اوور کرتے جائیں گے اور چیزوں کی اونرشپ لیتے چلے جائیں گے. اسی طرح جو ہے وہ بچوں کا یونیفارم یعنی کہ صبح جب پہنتے ہیں یا جب اتارتے ہیں تو 6-7 سال کے بچے کو خود یہ پہننا بھی چاہیے اور اس کو جو ہے وہ اس کو اتار کر جو ہے پراپر جگہ پہ ہینگ کرنا اس کی اپنی ذمہ داری ہونی چاہیے. اور ایک بہت کامن مسئلہ ہے وہ ہے جوتے پالش کرنے کا. یہ جو کہ جوتے یونیفارم کا حصہ ہیں, جوتے پالش کرنا یہ بچے کی خود اس کو کرنا چاہیے, وہ بیٹی ہو بیٹا ہو. جب وہ 5-6 سال کا ہو جائے تو اس کے بعد اس کو نگرانی دے دیں, اس کی اونرشپ دے دیں کہ بھائی آج کے بعد یہ تمہاری ذمہ داری ہے. اور بہتر یہ ہے کہ اس بچے سے جو وہ بڑا ہوتا جائے اس کے اندر بہتری آتی جائے, کام بہتر کرتا جائے, تو اس بچے کو کہیں کہ وہ اپنے والد کے یا بڑے بھائی کے بھی جو ہے وہ جوتے پالش کریں. اسپیشلی والد کے تو اس 10-11 سال کے بچے سے لازمی کروائیں. اس سے جو ہے وہ محبت پیدا ہوگی اور اس سے بچے کو جو ہے وہ ایک اس کے اندر کام کرنے کی طرف رجحان اس کا بڑھے گا. تو اس کی یہ ڈیوٹی لگائیں. اس طرح اپنا یونیفارم اپنے بہن بھائی کا یونیفارم یعنی کہ ایک بچے کی ڈیوٹی لگائی جا سکتی ہے کہ وہ اس کو پراپر جگہ پہ ہینگ کرے اور صبح ان کو اتار کر دے. اس طرح جو ہے وہ ان چیزوں کو مناسب جگہ پہ رکھنا یعنی کہ یہ بہت ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دانت برش کرنا, جیسے کل ہمارے اس سے پہلے ایک ویڈیو میں ہم بات کر چکے ہیں کہ دانت برش کرنا جو ہے یہ ایک بڑا جو ہے وہ ایک مطلب روٹین ہے چونکہ, اور روٹین بنانا جو ہے وہ ایک بڑا اہم کام ہے. ہم لوگ جو ہے وہ مخصوص ٹائم کے اوپر برش کرنے کی ہمیں ہیبٹ نہیں ہوتی ہے. تو بچوں کو ذمہ دار بنائیں اور ایک بچے کی ڈیوٹی لگائیں کہ وہ جو ہے وہ یہ چیک کرے, نگرانی کرے کہ کس نے برش کر لیا ہے کس نے نہیں کیا. اور اس طرح جو ہے وہ رات کو سونے سے پہلے اور صبح ناشتے کے بعد بچوں کو دانت برش کرنے کی ہیبٹ ڈالیں. اس سے جو ہے وہ ایک بڑے مثبت نتائج سامنے آئیں گے. اس طرح گھر کے اندر بعض کا پودے رکھے ہوتے ہیں, پودوں کو پانی لگانے کی ذمہ داری بچوں کو دیں. اور چھت کے اوپر جو ہے وہ جانوروں کو پرندوں کو دانہ ڈالنا اور ان کے لیے گرمیوں میں پانی رکھنا, یہ چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں ہیں اور اس طرح کی 20 ذمہ داریاں اور بھی نکل سکتی ہیں. تو اس طریقے سے جب ہم کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس کے بڑے ہی مثبت نتائج ثابت ہوں گے. اور ہاں اس میں ایک آپ نے کام کرنا ہے جو میں نے ویڈیو کے شروع میں بات کی تھی کہ ہم نے یہ کام دینا کیسے بچوں کو. یا قدم یہ نہیں کہ کہنا کہ چلے جی بھائی جائیں جا کے یہ کام کریں, اس طرح بچے آپ کو انکار کر دیں گے, بچے نہیں کہیں گے, بچے کام نہیں کریں گے. اس کے لیے آپ نے بچوں کے ساتھ میٹنگ کرنی ہے, بچوں کو بتانا ہے کہ بھائی ہمارے گھر میں یہ کام ہیں جو ہم مل جل کے کر سکتے ہیں. تو کون سا بچہ کون سی ذمہ داری لے, کون سا کام کون خوشی سے کرے گا. تو بچے اپنی خوشی سے 2 یا 3 بچے ہیں تو خوشی سے کچھ کام اپنے ذمہ لے لیں گے. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ نے جو بچہ جو کام لے لے اس کو جو ہے وہ اس کام کی ترتیب بنائیں, اس کو ایک پیپر پہ لکھ لیں اور اس کے آگے جو ہے جو بچہ اس دن کے حساب سے اس بچے کو پوائنٹس دیں, نمبر دیں. اور جو بچہ سب سے زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کام کرے, وہ جو سب سے زیادہ ذمہ داری کے ساتھ جو ہے وہ ان امور کو سر انجام دے, اس بچے کو ضرور جو ہے وہ اپریشیٹ کریں, شاباش دیں, اس کو چاکلیٹ دیں, اس کو گفٹ دیں, اس کو تھپکی دیں. تو اس طریقے سے جب ہم گھر کے ماحول کے اندر تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کریں گے, گھر کے اندر جو ہے ماحول بنانے کی کوشش کریں گے, تو ڈیفینیٹلی آپ کے بچے نہ صرف رسپانسبل ہوں گے اور گھر کے کاموں کی اونرشپ لیں گے, ذمہ داری لیں گے, اور بلکہ وہ آپ کو عزت ریگارڈ بھی پہلے سے کہیں زیادہ دیں گے اور آپ کا کہنا مانیں گے. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں. اس کو جو ہے وہ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسے لگی, اور جو آپ ٹاپک چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر ہماری طرف سے نئی ویڈیو آئے وہ ہمارے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور مینشن کریں. ہم انشاءاللہ آپ کے کہنے پر ضرور جو ہے ویڈیو بنائیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ جی, تھینک یو.